अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनए न्यूज़ में खुश आमदीद। मेरा दिल कह रहा है कि नेतन्याहू अब नहीं है। सीरियसली मैं आपको अपनी एक फीलिंग बयान कर रहा हूं, क्योंकि इस वक्त जो मंजरनामा बन रहा है, उस मंजरनामे में बरतानवी सहाफ़ी की एक खबर ने पूरे सोशल मीडिया को हिला कर रखा है। और इसी खबर की बुनियाद पर मेरे अंदर जो एक हलचल सी मची है, जो एक यकीन की सी कैफियत पैदा हुई है, उसको मजीद तकवीत मिल रही है कि बो काटा हो गया है नेतन्याहू भाईजान, बो काटा हो गया है, वो नहीं है। और इस वक्त आपको मैं बताऊं, जो एक आलमी मंजरनामा बना हुआ है, उस आलमी मंजरनामे में अमेरिका की बेबसी और ये पूरा तागूती टोला जिस तरीके से इस वक्त मायूसी का शिकार है और इजहार हो रहा है बाकायदा, वो चीजें बिल्कुल साबित कर रही हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर अब नेतन्याहू नहीं है तो फिर इस वक्त उसकी शक्ल में कौन है। तो ये बड़ी ही जबरदस्त स्टोरी है, डेवलपिंग स्टोरी है, अब इसकी तस्दीक होना बाकी है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि सोशल मीडिया पर आपको पता है खबरों की भरमार है। हमारा आपके साथ यही कमिटमेंट है कि जो चल रहा है वो आपके सामने रखा जाए और उसमें अपना बेहतरीन तज्जिया दिया जाए। तो इस लिहाज से अभी जो खबरें मैं आपको देने जा रहा हूं वो आपको यकीनन बड़ा हैरान करके रख देंगी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त राइट नाउ पाकिस्तान ने बड़े ही दबंग अंदाज में आंखों में आंखें डालकर वाजे कर दिया इस दुनिया को, तागूती ताकतों को, कि भाई हम इस जंग में हक के साथ खड़े हैं, हमारी काविशें हक के साथ हैं। और इस हवाले से आप जानते हैं कि उम्मत मुस्लिमा की यकजहती के लिए पाकिस्तान पूरे तरीके से एक्टिवली अपना किरदार अदा कर रहा है। और दूसरी जानिब पाकिस्तान इस वक्त बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अपनी एक ऑपरेशन ग़ज़ब-उल हक़ के ज़रिए दुनिया को पैगाम दे रहा है। ये बड़ी दिलचस्प बात आपको बताने जा रहा हूँ। दुश्मन ने बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से सोचा यही था कि ईरान के साथ साथ पाकिस्तान को आप पत्ता भी साफ कर देंगे। तो ईरान के अंदर तो वो जो उसके साथ हो रहा है उसकी मैं तफसील रखता हूँ, लेकिन पाकिस्तान ने इस ग़ज़ब-उल हक़ के चक्कर में, वो कहते हैं ना कि सिर्फ अफगानिस्तान के साथ नहीं बल्कि इसको डिज़ाइन ही ऐसे किया गया कि इसका पूरी दुनिया को पैगाम जाया जाए जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रही है। तो मैं इसलिए हमेशा कहता हूँ कि ये अफगानिस्तान के साथ जंग नहीं है पाकिस्तान की, या हम इन दो टके के टीटीए के साथ थोड़ी जंग कर रहे हैं। इनकी क्या हैसियत, इनकी क्या औकात। हमारी इस वक्त भी जंग जो पाकिस्तान के अंदर ऑपरेशन ग़ज़ब-उल हक़ की जारी है, उसमें हम लड़ रहे हैं इन्हीं सेहूनियों से, हम इन्हीं तागूती कुव्वतों से जो इस वक्त आलमी अमन को दाव पर लगाकर बैठे हैं। और इस वक्त आप जानते ही हैं कि जिस तरीके से उनकी कमर टूटी हुई है। तो इस लिहाज से पाकिस्तान की अभी ताज़ा कार्रवाई में 64 जानलेवा हासिल किए गए हैं, क्योंकि ये डायरेक्टली लड़ाई जो इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ लड़ी जा रही है। दहशतगर्द कौन है? ये बेसिकली हिंदुत्वा या इन इसराइलियों के बेसिकली पेरोल पे हैं और इन्हीं पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों के साथ मिलकर पाकिस्तान को एंगेज करने की जो कोशिश कर रहे हैं। तो इस सिलसिले में इसराइली फोर्सेस में से कुछ जो कि ड्रोन ऑपरेटर्स टाइप चीज़ें हैं वो मौजूद है इस वक्त राइट नाउ कश्मीर के अंदर, वो अफगानिस्तान के अंदर मौजूद हैं। तो पाकिस्तान की इन कार्रवाइयों में कंधार के अंदर जो तबाही मची है, काबुल के अंदर जो तबाही मचाई है इन्होंने, बगराम एयरबेस इन्होंने तबाह बर्बाद और मिलीमीट करके जो रख दी है, इसके अलावा जो दीगर खोस्त और दीगर पख्ते के इलाके हैं उसके अंदर जो पाकिस्तान ने ज़बरदस्त अपना मार्का वो सर अंजाम देते हुए आगे पेशकदमी कर रहे हैं। उनकी जो चौकियां छोड़कर भागते मनाजिर सारी दुनिया देख रही है, उनके फौजी भाग रहे हैं ना, लीडरशिप सारी की सारी गायब है। और बहुत हद तक चांस है कि मुल्ला हैबतुल्ला भी बो काटा हो चुका है, मुल्ला हैबतुल्ला भी शायद सब दुनिया में नहीं रहा। तो इस लिहाज से सबसे इंटरेस्टिंग इस पॉइंट इस जंग का ये है कि अफगानी, जो मैं हमेशा कहता हूँ दुनिया के अंदर एक ये असूल भी है कि जंगे कौमें लड़ा करती हैं, फौज नहीं लड़ती, खाली कौम जंग लड़ती है। तो अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त जिनकी इनकी हुकूमत है, वहाँ की अवाम अपनी हुकूमत के साथ नहीं है, अपनी फ़ौज के साथ नहीं है, क्योंकि वो फ़ौज है ही नहीं। वो आज भी पाकिस्तान के साथ, उन्हें लगता है कि पाकिस्तान इनसे शायद हमारी जान छुड़ा देगा, और इंशाल्लाह जान छुड़ा देगा। पाकिस्तान जान छुड़ाने की जंग लड़ रहा है। तो इस लिहाज से ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम चुन चुन कर इसराइलियों और मूदियों और हनूदियों का जो कला कमा कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो आपके सामने आ चुका है। आप आजे ज़रा नेतन्याहू की तरफ। ये नेतन्याहू किधर है, मतलब मैं ढूंढ रहे हैं कि भाई कहीं है या नहीं है, क्योंकि एक बयान आया है। बयान ये आया है कि जनाब जैसी करनी वैसी भरनी, नेतन्याहू अपने मंतकी अंजाम के बहुत नज़दीक पहुंच गए हैं, ये ईरान की जानिब से कहा गया। और ये इससे पहले भी उसकी हलाकत के बारे में बात की गई थी, लेकिन उसकी तस्दीक नहीं हो सकी और उसकी तरदीद भी नहीं हो सकी।
اچھا خیر، اب جب ایک مرتبہ پھر یہ جو کہا جا رہا ہے کہ منطقی انجام، تو اسی دوران ایک خبر آتی ہے کہ نیتن یاہو بو کاٹا ہو چکا ہے، وہ فارغ ہو چکا ہے۔ وہ کیوں فارغ ہو چکا ہے؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جس طرح اس کی پبلک اپیرنس ہونی چاہیے وہ اپنی پبلک اپیرنس شو نہیں کر رہا، لیکن اس کی پبلک اپیرنس جو ہو رہی ہے در حقیقت وہ کلون ہے۔ کلون آپ کو پتا ہے ایک ٹیکنالوجی ہے، اس ٹیکنالوجی کے ذریعے ہم شکل تیار کیا جاتا ہے۔ تو ہم شکل ہے جناب ان کا جو تیار کیا گیا ہے، یہ صاحب جہنم واصل ہو چکے ہیں، اور اسی چکر میں اب جو ان کی ایک جو بمباسٹک اور بڑا بھرپور پبلک میں آ کر تقریریں اور یہ جو سارا کچھ آپ دیکھ نہیں رہے، اس میں کافی حد تک کمی واقع ہو چکی ہے۔ ایک کا بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ یہ بچ گئے ہیں لیکن ان کا بھائی مارا گیا ہے، یہ بھی ایک بیچ میں چل رہا ہے۔ سوشل میڈیا خبریں یا خبروں کی بھرمار ہے، لیکن اہم بات یہاں پر یہ ہے کہ اب یہ مذاکرات کی بھیک بھی مانگ رہے ہیں، یعنی وہ امریکہ جس نے کہا کہ اب آج کی رات ایران ختم، لو بھائی، یا وہ نیتن یاہو جو کہتا تھا کہ آج بس آخری رات ہے، کل اپنا وقت آئے گا، یہاں تک کہا گیا کہ اپنی فوجیں زمینی فوجیں داخل کریں گے۔ اس کے بعد پھر یہی انہوں نے کہا کہ نہیں اپنی فوجیں داخل کر کے ہمیں مطلب وہاں فائدہ کوئی نہیں ہے، مطلب نیتن یاہو نے ٹرمپ نے یہ کہا۔ تو اس ساری صورتحال میں جس طریقے سے اب منظرنامہ بنا ہے، ایک اور انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ رشیا کی جانب سے ان کو وارن کیا گیا کہ واپس ہو جاؤ، اور اسی صورتحال میں امریکہ نے یوکرین سے مدد مانگ لی ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی پوری طاقت استعمال کی، اور پوری طاقت استعمال کرنے کے بعد اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ اس وقت رائٹ ناؤ ان کی پوزیشن واضح ہو رہی ہے، ان کی پارلیمنٹ ان کے ساتھ نہیں ہے، ان کی عوام ان کے ساتھ نہیں ہے۔ اور سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ابھی بتایا گیا کہ جو نئے سپریم لیڈر ہیں، گو کہ ان کے بارے میں یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ زخمی ہو گئے، لیکن وہ زخمی ہوئے یا نہیں ہوئے، لیکن ان کا حکم آ گیا کہ جناب تل ابیب کو کھنڈر میں تبدیل کر دیا جائے۔ یعنی ایران اس وقت اپنی نیشنل پالیسی کے طور پر، اس جنگ کی پالیسی کے طور پر لے کر چل رہا ہے کہ تل ابیب کو کھنڈر میں تبدیل کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ 400 سے زائد، کتنے 400 سے زائد جو مقامات ہیں ان کو لسٹ ڈاؤن کر لیا گیا، اور ان کو اب ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اور یہاں انٹرسٹنگ بات جہاں پر یہ ہے کہ امریکہ اور جو اسرائیل ہے، ان کی شکست اور بدترین شکست پر اور زیادہ وہ کہتے ہیں کہ یہ نمک چھڑک رہی ہے بات، اور اس نے طوفان برپا کیا ہوا ہے کہ صرف ان 10 دنوں میں، صرف ان 10 دنوں میں 25,000 ٹن بارود ایران پر گرایا گیا۔ کتنا؟ 25,000 ٹن بارود ایران پر گرایا گیا، اور جنگ کے پہلے دن، آج 12واں دن ہے، اور جنگ کے پہلے دن 5.6 بلین ڈالر، اگین آپ ذرا سن لیں، 5.6 بلین ڈالر جو ہیں وہ اس کا گولہ بارود استعمال ہوا ہے، اور ابھی بھی مطلوبہ اہداف مطلب وہ حاصل نہیں کیے جا سکے۔ تو اسی سارے منظرنامے میں امریکہ کے اندر ایک طوفان آیا ہے، اور اسی طوفان کے اندر اب صورتحال یہ ہے کہ سوچ رہے ہیں کہ جناب اب اگلا جو مرحلہ ہے جس میں امریکی عوام اس نیتن یاہو اور ٹرمپ سے پوچھ رہی ہے کہ ہمارے حق کا فیصلہ اس جنگ میں جو آپ جھونک رہے ہو، اور حاصل کیا ہو رہا ہے۔ تو حاصل وصول یہ ہے کہ بالکل برے منہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں ٹرمپ صاحب بھی، اور بڑے اب ان 12 دنوں کے دوران آپ دیکھیں نا، وہ سارے بیانات ٹائم فش ہو گئے۔ تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں یہ دنیا کے لیے نادر موقع ہے، ان کو ان کی اوقات سے جاننے کے لیے۔ یہ جو ہوا بنا ہوا ہے، اس ہوے کی اور اس غبارے میں سے، اس اسرائیلی غبارے اور اس امریکی غبارے اور اس غنڈوں کے غبارے میں سے ہوا کس نے نکالی؟ سب سے پہلا سہرا جاتا ہے اہلِ غزہ کو، مسلمانوں کو، یہ جو نہتے معصوم فلسطینی مسلمان ہیں، ان کو یہ سہرا جاتا ہے۔ آج ایران کی جانب سے مسلسل بحرین پر اور دیگر اور قطر پر حملے شروع کر دی گئے، امریکی اڈوں پر اور دیگر بہت سارے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس جنگ کے اندر مسلمان ممالک اور جو غیر مسلم ممالک ہیں، جیسے چائنا ہے، رشیا ہے، ان سب کو ذرا تھوڑا سا ایکٹیو ہو کر، وہ کہتے ہیں کہ تھوڑا سوچ سے، تھوڑے سے حکمت کے ساتھ ان کو نیچے گرا دینا چاہیے۔ یہ بالکل گرے ہوئے لوگ ہیں، گرے پڑے لوگ ہیں، ہارے ہوئے لوگ ہیں۔ تو یہ اپنے اندر کی لذت اور اپنی جو ذاتی مفادات کے جنگ ہے اس سے نکل کے رائٹ ٹائم ہے اس وقت اس گرتی ہوئی دیوار کو سارے مل کر دھکا دیں، دنیا سے اس گناہ کی نجات کریں۔